गजा पर इसराइली जारियत का नवा रोज़। नौरोज़ में अब तक इसराइली बमबारी में मजमूई तौर पर 2670 फ़लस्तीनी शहीद होने वालों में 1000 बच्चों में 320 नौज़ायदा बच्चे भी शामिल। पाकिस्तान ने इसराइल के गजा पर हमलों को नस्ल कुशी करार दे दिया। वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी का कहना है कि पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। पाकिस्तान 1967 से कबल की सरहदें अल-कुदस अल-शरीफ दारुल हुकूमत के साथ आज़ाद फ़लस्तीन रियासत चाहता है। सेहूनी रियासत का गजा में इंसानियत को रौंदने का खतरनाक मंसूबा। गजा पर फ़ज़ाई और बहरी हमले के बाद ज़मीनी हमले की तैयारी। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के हुक्म के बाद फ़ौज का जंग का दायरा कार वसी करने का ऐलान। गजा में अस्पताल शोहदा और जख्मियों से भर गए। फ़लस्तीनियों की मैयतें और जिस्मानी अज़ा रखने के लिए मुर्दा खानों में जगह कम पड़ गई। आइसक्रीम ट्रक्स मंगवा लिए गए। इसराइल ने अमदादी सामान भी जाने से रोक दिया। रफा क्रॉसिंग पॉइंट पर अमदादी सामान से लदी गाड़ियों की कतारें लग गई। एक तरफ इसराइल की भरपूर मदद, दूसरी जानिब फ़लस्तीनियों पर मुजालिम की तनकीद। अमरीका का दोगलापन और घिनौना चेहरा बेनकाब हो गया। नेतन्याहू हुकूमत की मदद के लिए दूसरा बहरी बेड़ा रवाना कर दिया। अमरीकी सदर जो बाइडन का फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से रब्ता। आम शहरियों को बचाने के लिए मदद की पेशकश। इसराइली वज़ीर आज़म से फ़लस्तीनियों के लिए मदद की इजाज़त और जंगी कवानीन की पासदारी का मुतालबा। लापता अमरीकियों की तलाश के लिए अरब ममालिक से किरदार अदा करने की दरख्वास्त। अमरीका गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी रखवाए। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का मुतालबा। कहा, गजा का मुहासरा उठाने समेत बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून का एहतराम किया जाए। मोहम्मद बिन सलमान से अमरीकी वज़ीर एंटोनी ब्लिंकन की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और मशरिक़ वस्ता में इस्तेहकाम आगे बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़। एंटोनी ब्लिंकन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सऊदी वली अहद से मुलाकात नतीजा खेज़ रही। इसराइल आलमी कानून और इंसानियत के तमाम हदें पामाल कर चुका। अक़वाम मुत्तहिदा अपनी करारदादों पर अमल दरामद कराए। दुनिया बेहिमाना जुल्म पर तमाशाई न बने। बेगुनाह फ़लस्तीनियों का कत्लेआम रुकवाए। शहबाज शरीफ का मुतालबा। मरियम नवाज़ कहती हैं, फ़लस्तीनियों के कत्लेआम पर इस्लामी दुनिया के अवाम में शदीद गम व गुस्सा है। इस्लामी ममालिक की क़यादत अवाम की उमंगों की तर्जुमानी करे। महसूर बेगुनाह फ़लस्तीनियों को खुराक और अदवायात फराहम की जाए। मैं आलमी इस्लाम के हुक्मरानों से अपील करता हूं कि उस दिन का इंतजार न करे कि जब गजा मलबे का ढेर बन जाए। उस दिन का इंतजार न करे जब गजा लाशों के ढेर बन जाए। मैं अपने मुल्क के वज़ीर आज़म से भी कहूंगा कि चाइना जाने का वक्त नहीं है। हिम्मत है तो बैतुल मुक़द्दस जाने का वक्त है। मस्जिद अक़सा की तरफ बढ़ने का वक्त है। फ़लस्तीन को बचाने का वक्त मुसलमान हुक्मरान इत्तेहाद करें। उस दिन का इंतज़ार ना करें जब ग़ज़ा मलबे और लाशों का ढेर बन जाए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का मुतालबा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ को चीन के बजाय बैतुल मक़दस जाने का मशवरा दे दिया। इसराइली जाहरियत के खिलाफ हज़ारों शहरी लंदन की सड़कों पर आ गए। मुजाहिरीन का फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती। अक़वाम आलम से सेहूनी बर्बरियत रोकने का मुतालबा। न्यूयॉर्क में भी इसराइली जाहरियत के खिलाफ एहतजाज। उधर इस्लामी ताउन तंजीम की एग्जीक्यूटिव कमेटी का हंगामी इजलास 18 अक्टूबर को जद्दा में तलब। पेट्रोल की 40 रुपये कीमत कम होने से लोगों के ज़राए माश में बहुत बेहतरी आएगी, जिससे तमाम तरह अशिया के रेट्स में कमी आएगी और आम आदमी को इसका रिलीफ मिल पाएगा। पेट्रोल का रिलीफ मिला 40 रुपये, आवाम के लिए बहुत बड़ा रिलीफ है और हम चाहते हैं नेक्स्ट भी इस तरह का रिलीफ मिलता रहे, क्योंकि पेट्रोल सस्ता होगा तो हमारी मुस्तकबिल बनेगी। बड़ा शुक्रिया अदा करने और इन नाल डॉलर भी थले आ रहा है, खान पीन की चीज़ें भी थले आएंगे। निगरान हुकूमत का हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने 40 रुपये का हमें जो गिफ्ट दिया है।
عوام کو بڑا ریلیف، حکومت نے پیٹرول 40 اور ڈیزل 15 روپے فی لیٹر سستا کر دیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 283 روپے 80 پیسے فی لیٹر اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت 303 روپے 18 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا۔ عوام کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر خوشی کا اظہار۔ موسم نے کروٹ بدل لی، سردی نے دستک دے دی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں موسلا دھار بارش، رات کو خنکی میں اضافہ۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں برف باری، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ محکمہ موسمیات کی ملک کے بیشتر علاقوں میں 3 روزہ بارش کی پیشگوئی۔ نے کہا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا، لیکن آئی ایم ایف کے پاس قرضہ لینے جاؤں گا نہیں۔ آئی ایم ایف سے قرضہ لیا، خودکشی خود تو نہیں کی، عوام کو خودکشیوں پر مجبور کر دیا۔ نیازی نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو شرائط طے کی اس کی خلاف ورزی کی۔ شہباز شریف صاحب آئی ایم ایف کے ساتھ دوبارہ معاہدے کو استوار نہ کرتے تو پوری دنیا پاکستان سے قطع تعلق کر لیتی۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے خودکشی نہیں کی لیکن عوام کو ایسا کرنے پر مجبور کر دیا۔ آئی ایم ایف سے شرائط کی خلاف ورزی کی، ملک کو قرضوں کے دلدل میں دھکیلا۔ معیشت کا بیڑا غرق کر کے کہا مجھے تو معیشت کی سمجھ ہی اب آئی۔ حمزہ شہباز کا قصور میں جلسے سے خطاب۔ ملک کو دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے پاک فوج پرعزم، بلوچستان کے علاقے کیچ میں سیکیورٹی فورسز کی خفیہ اطلاع پر کارروائی۔ کالادم بلوچ لبریشن آرمی عبدالحمید برگیڈ کا اہم سرغنہ ساتھی سمیت مارا گیا۔ بی ایل اے کا دہشت گرد صدام حسین مسلم اپنے ساتھی مقصود کے ساتھ مارا گیا۔ بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ صدام مختلف علاقوں میں دہشت گردی کی 93 وارداتوں میں ملوث رہا۔ پاکستان سے افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری۔ 14 اکتوبر تک 1530 افغان باشندے تورخم بارڈر کے راستے اپنے ملک جا چکے۔ جانے والے افغانوں میں 392 مرد، 257 خواتین اور 881 بچے شامل۔ افغان باشندوں کی اپنے وطن واپسی کا عمل دونوں ملکوں کے حق میں مثبت نتائج مرتب کرے گا۔ شہید سپاہی عبدالحکیم کی نماز جنازہ آبائی علاقے جعفر آباد میں ادا کر دی گئی۔ سپاہی عبدالحکیم نے میر علی میں دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا تھا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق شہید سپاہی عبدالحکیم کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ راولپنڈی میں نیو ٹاؤن پولیس کی فوری کارروائی۔ ہولی فیملی اسپتال سے اغوا ہونے والی نومولود بچی چند گھنٹوں میں بازیاب، خاتون سمیت 2 اغوا کار گرفتار۔ پولیس نے نومولود کو فیملی کے حوالے کر دیا۔ کراچی میں کلفٹن کے قریب سمندر میں نہاتے باپ 2 بچوں سمیت ڈوب گیا۔ ساحل پر موجود افراد نے تینوں کو ریسکیو کیا۔ باپ دم توڑ گیا۔ دونوں بچوں کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آئی سی سی ورلڈ کپ بابر 11 بنگلور پہنچ گئی۔ کھلاڑی کل آرام کریں گے۔ گرین شرٹس اور آسٹریلیا کا 20 اکتوبر کو مقابلہ ہوگا۔ گزشتہ روز پاک بھارت میچ کے بعد وراٹ کوہلی نے بابر اعظم کو 2 پلئنگ شرٹس کا تحفہ دیا۔